بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله ندرس من وحدة السادسة كتاب الثاني الجزء الأول الدرس 32 إن شاء الله. وموضوع هذا الدرس عمل المرأة. المرأة في الإسلام، ما رأي الإسلام في عمل المرأة في الخارج، وما رأي أهل البلد في عمل المرأة، औरत के काम के बारे में, औरत जॉब जो करती है उसके बारे में आज का सबक है। हल तअमल अलमरअतु खारिज बैतिहा। क्या औरत जो औरत की जॉब होती है वो जॉब करे कि ना करे अपने घर से बाहर, अम ला तअमल, या ना करे। यख्तलिफ उन्नास, लोग मुख्तलिफ राय रखते हैं, फिल इजाबती, जवाब देने में, अन हाज़ा सुआल, इस सवाल का, इला सलासा फिरकिन, तीन फिरकों में बट गए हैं लोग। फरीकिन, एक ग्रोह कहता है, नाम, जी, यजिब अन तअमलुल मरअा खारिज बैतिहा, वाजिब है, लाजमी है कि औरत अपने घर से बाहर काम करे, मिसल रजुल, मर्द की तरह, मर्दों के शाना बशाना काम करे। वो फरीकिन आखर यकूल, दूसरा ग्रोह कहता है, ला यसिहु अन तअमल अल मरअा, कि वो औरत जो है वो जॉब करे, उसके लिए ठीक नहीं है, खारिज बैतिहा, अपने घर से बाहर। तो ये कहते हैं नहीं होना चाहिए। वो फरीकिन सालिसिन, और तीसरा ग्रोह कहता है, तअमलुल मरअतु खारिज बैतिहा, औरत घर से बाहर जॉब कर सकती है, वलाकिन बिशर्तिन, एक शर्त के साथ। यकूलुल फरीकुल अव्वल, पहला ग्रोह कहता है, इन अलमरअता, जो औरत है, निस्फुल मुजतमा, वो सोसाइटी का आधा है, पॉपुलेशन का। वला यसिहु अन तजलिस फी बैतिहा, उसके लिए ठीक नहीं है कि वो घर बैठी रहे। तगसिलुल मलाबिसा, कपड़े धोती रहे, व तुइद्दु तुआमा, और खाना बनाती रहे, व तुनज़्ज़िफु अल बैता, घर को साफ रखे, सफाई करती रहे, व तुरब्बिल औलादा, बच्चों को पालती रहे, वहिया इंदहुम जुज़उम मिनल इक्तिसादी, और वो कहती है कि और जो औरत है उनके यहाँ, इस ग्रोह के यहाँ, वो क्या है, इक्तिसाद, यानी इकोनॉमिक, क्या, इकोनॉमी, इकोनॉमी की एक पार्ट है इकोनॉमी का। तअमलु व तअखुज़ अज्र अमलिहा, वो काम करती है तो उसको पैसे मिलते हैं अपने काम के। वयरा अल फरीक सानी, और दूसरा ग्रोह कहता है, अन्ना वजीफत अल मरअतिल असासिया, कि जो औरत की मेन और बुनियादी काम है, ड्यूटी है, वो है अंतकून फी बैत, के वो अपने घर के अंदर रहे, हैसु तुदीरुहु, जहां पर वो मैनेजमेंट करे उस घर की। तुदीर, इदारा, इदारा सुना होगा, इदारा, और मुदीर सुना होगा, मुदीर, उसी से वर्ब है तुदीरुहु, अपने घर को मैनेज करे। वह तुरब्बी औलादहा, अपने बच्चों की तरबियत करे। व यरा हाजल फरीको, और ये जो ग्रोह है इसकी राय में, अन रातिब अल्लजी तअखुजुल मरअतु मिन अमलिहा, कि जो पैसे, जो सैलरी, वो सैलरी जो औरत लेती है अपने जॉब के बदले में, तो अती है, वो देती है उसको, लिल खादिमा, अपने मुलाजिमा को, अल्लती तुफसिदुल औलाद, जो कि बच्चों को खराब किए जा रही है घर में, उसकी गैर मौजूदगी में। वला तुस्लिहुम, और वो उनको, उनकी इस्लाह नहीं कर रही, ठीक नहीं कर रहे बच्चों को, बल्कि वो तो खराब किए जा रही है। औरत बाहर से पैसे कमा कमा के लाती है और अपने मुलाजिमा को देती है। वो यकूल हाजल फरीक, और ये जो ग्रोह है कहता है, इन खरूज अल मरअति मिनल बैत, औरत का घर से निकलना,
युअद्दी, वो पहुंचा देता है, इला तफक्कुकिल उसरा, तफक्कुक का मतलब होता है अदा करना, क्या करना, बखेरना, बखेर देती है अल उसरा तो उसरा को, यानी ये टूट जाता है, खानदान टूटने का सबब बन जाता है औरत का घर से बाहर निकलना। वदयाइल औलादी, और बच्चे को जाया करने वाली बातें हैं जब औरत निकलती है घर से बाहर। ये राय, इसकी राय, इनकी राय बड़ी सख्त होती है, और ये तजर्बात से वो बताते रहते हैं, गुस्सा भी कर जाते हैं। अम्मल फरीक सालिस, और जो तीसरा ग्रोह है, फयरा, उनकी राय तो वो देखते हैं, राय देते हैं, अन्नल अमला, कि जो जॉब है, हक़ुल लिलमरअ, ये तो औरत का हक है काम करना। फतअमलु अमलहा अल असासी फी बैतिहा, तो वो अपना जो बुनियादी काम है वो घर में करेगी। वलहा अन तअमल खारिज बैतिहा, और उसका हक है कि वो बाहर भी काम करती रहे। अगर वो घर को भी संभाल रही है और बाहर जॉब भी कर रही है तो करने दो उसको, बिशर्तिन, लेकिन एक शर्त होगी, अन तअमला, कि वो जॉब करे, फिल मजालाती, इन शोबों में। मजालात का मतलब होता है शोबा, डिपार्टमेंट्स में, उन शोबों में जाएगी, काम करेगी, अल्लती, जो तुनासिबुहा, मुनासिब हो उसके लिए, सूटेबल हो खवातीन के लिए, उसी में जाए। व तहफ़ज़ु अखलाकहा, जहाँ पर उसका अखलाक भी महफूज रहे। व तुबइदुहा, और उसको दूर रखे वो शोबा, अन मुखालततिर रिजाल, मर्दों के साथ इख्तिलात से। कल अमली फिल मजाल तिब्बी, जैसे कि जॉब करना है मेडिकल शोबे में। वह फता अमलु तबीबा, तो वहाँ देखो ना, डॉक्टरनी भी होती है, और मुमर्रिदा, या नर्स भी होती है। और फिल मजाल तालीमी, या फिर एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी देख सकते हैं, फता अमलु मुअल्लिमा, टीचर भी जॉब कर सकती है, टीचर की जॉब भी ठीक है। और मुरब्बिया, या फिर वहां पर जो गाइड बनते हैं वो भी बन सकती है, बच्चों को जो पालती है वहां पे दिखाती है, या फिर जो भी होती है। और गैर ज़ालिका, या इसके अलावा कोई और भी काम, जिसमें फी मुज्तमा निसाई, औरतों की सोसाइटी में औरतों वाले काम वो करे, जहाँ पे सारी औरतें हों वहां जॉब करे। तो फिर ये जो है, खातून जा सकती है काम के लिए। ये तीन राय है खवातीन के बारे में, जॉब के बारे में। अच्छा जी, तो इसमें कौन सा लफ्ज मुश्किल है? अब आप हल होना का अय कलिमतिन जदीदा। फिर आपने सास अल्सास से आ का क्या बताया था? बुनियादी, फंडामेंटल, फंडामेंटल। शाबाश, पूछो, वरना मैं पूछ रहा हूँ। और उरूफ, वजीफा? है ना, वजीफा का मतलब है जॉब, अच्छा काम। चलो। इक्तसाद क्या था सर? इकोनॉमी। इक्तिसाद का मतलब एक हदीस पाक आती है, बड़ी छोटी सी हदीस पाक है, बहुत खूबसूरत हदीस पाक है। मन आला मन इक्तसदा, मन आला मन इक्तसदा। एक दफा देख लेते हैं जरा, आपकी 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 समाअतों को और आपकी बसारतों को। मन आला, इन्ना लिल्लाहि, मन आला मन इक्तसदा, ये जरा मैं देखूँ, इसको ठीक भी करूंगा तो मुझे शायद ये बहुत पहले याद की थी। मा आला, सॉरी, मा आला, मा आला यानी मतलब होता है कि जिस, मा आला, कभी तंगदस्त नहीं होगा, मन इक्तसदा, जिसने मयाना रवि इख्तियार की। बात समझ रहे हैं ना? इसको कहते हैं जवामिउल कलिम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा आला, जिसने भी, मा आला, कभी मोहताज नहीं हुआ, मन इक्तसदा, जिसने मयाना रवि इख्तियार की। अब देखो ये कितना जबरदस्त रूल दे दिया दुनिया को, कि भाई बस, एक हदीस है, मा आल मन इक्तसदा, यानी जिस शख्स ने बयान रवी इख्तियार की वो मोहताज नहीं हुआ।
یہ چھوٹا سا فکرہ معاشی زندگی کا اہم ترین راز بتا رہا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ محتاجی سے بچنے کا راز معتدل خرچ میں ہے، نہ کہ زیادہ آمدنی میں۔ یہ تو پکی بات ہے۔ عام آدمی اپنے خرچ پر کنٹرول نہ رکھے تو ہر آمدنی اس کے لیے کم ہو جائے گی، اور اگر وہ اپنے خرچ پر کنٹرول رکھے تو ہر آمدنی اس کی ضرورت کے لیے کافی ثابت ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ چلے جی، تو یہ تھی کل ملا کے بات جو ہم کر رہے تھے یار جی۔ آپ کی بات ختم ہو گئی؟ یا صحو کا کیا مطلب؟ لا یصحو، ٹھیک نہیں ہے، یصحو ٹھیک ہے۔ چلو بھی میں پوچھوں گا آپ سے الفاظ۔ مرأتو کا مذکر کیا ہے؟ رجل مرأة او کیا ہوگا؟ رجل رجل، مرأة رجل بھی ٹھیک ہے، رجل ٹھیک ہے، لیکن المرء، یہ مرء گول تا نکال دو بس، مرء۔ جمیل۔ اجابہ، جواب، اجابہ جواب دینا۔ اجابت ہمارے ہاں خواتین کے نام ہے، پتا کو اجابت بیگم، اجابت، پتہ نہیں کیوں ایسا نام رکھتے ہیں، لیکن ہے وہ عجیب بات ہے، گاؤں میں اتنا عربی کا نام رکھا ہوا ہے۔ اچھا جی، اچھا جی، اس کے علاوہ اگر میں آپ سے سوال کروں، فریق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فریق، گروہ، آپ اس کو لکھ لیں، فریق کے ساتھ لکھ کے ٹیم، ٹیم، فریق پاکستانی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، فریق پاکستانی فی مرکز الاول، فریق ٹیم کو کہتا ہے۔ مجتمع، سوسائٹی یہ کیا لڑکی ہے، یہ تو مجھے غلط۔ اقتصاد، اکانومی، تأخذ، اس نے لیا بولے گی اثر، مطلب اس کو ملتا ہے۔ بیسک، اساسی یا بیسک، پیسے، ویری نائس۔ ہم، لیکن چھپا کے رکھا ہوا تھا یہ لفظ، اب ہمیں بتا رہی ہے، ہم فنڈامنٹل کہتے رہے اور اس کی بنیادی کہتے رہے، اس نے بھی بتایا بیسک ڈیوٹی ہے وہ، شاباش۔ یؤدی، پہنچا دیتی ہے پہنچا دیتی ہے، شاباش۔ تفکک، یہ کس سے نکلا ہے؟ فک کا، آپ نے سنا اردو میں بھی ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، جزو لا ينفك، جزء لا ينفك، سنا ہے کبھی؟ یہ اردو کا لفظ ہے، جزء لا ٹوٹ جانا، توڑ یہ دیتی اردو میں ہے باب، یہ اردو کا لفظ ہے، جزء لا ينفك۔ ٹوٹ جانا، نہیں نہیں توڑ نہیں، دیتی ہے۔ یعنی آ، بکھیرنا، ڈیوائڈ یعنی اپارٹ، جس کو ہم جدا نہیں کر سکتے، اس کے لیے جزء لا ينفك کہتے ہیں۔ یار یہ تو کبھی نہیں جائے گا، یہ تو اس کا جز ہے، پارٹ ہے، لازمی پارٹ ہے اس کا، اس کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اصل دیائی کا مطلب کیا ہے؟ کس کا؟ دیائی، و دیائی ہے دیائی یہ دیا ہے، دیا ضائع کرنا، ضائع، اردو کا لفظ ہے نا ضائع، یہ اسی کا طریقہ دیا، ضائع کرنا۔ اور یہ دیکھو تدیرہ کا معنی کیا ہے، تدیرہ، تربا کا معنی کیا ہے، تربی، ہاں، میں نے بھی پالنا، تدیرہ، وہ اس کو مینج کرتی ہے، اور تربی، اور تربیت کرتی ہے، ایسے بولو نا، شاباش۔ اچھا، مجالات کسے کہتے ہیں؟ مجال، شعبے شعبے، شعبے، ہاں یہ اس کو پکا یاد رکھو، مجال۔ مخالطہ، مخالطہ، اخلاط مکسنگ گیدرنگ گیدرنگ، مکس کیا، چلو جی، تو یہ تھی ہماری آج کی گپ شپ جو ہم نے کی ہے۔ آپ کو اللہ سلامت رکھے اور خوش رکھے، اتنا کافی ہے آپ کے لیے، یہ بعد میں کرتے ہیں انشاءاللہ، بس اتنا کافی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اپنا خیال رکھیں، اور ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
وعلیکم